पंजाब के मैदानी इलाके धुंध में गुम, हद निगाह कम, मनाजिर धुंधला गए। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे M2 मुकम्मल बंद कर दी गई। लाहौर सियालकोट मोटरवे पर भी गाड़ियों का दाखिला रोक दिया गया। M3 पर फैजपुर से समुंदरी तक नो एंट्री का बोर्ड लग गया। हाईवेज पर भी ड्राइवर्स को मोहतात रहने का मशवरा। दूसरी जानिब मुल्क के बलाई इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला जारी। अमेरिका को बर्फानी तूफान ने लपेट में ले लिया। 1 दर्जन से जायद रियासतें मुतासिर। US नेशनल वेदर सर्विस के मुताबिक 6 करोड़ 20 लाख अफराद मुतासिर। मैसूरी में कैंसास सिटी इंटरनेशनल एयरपोर्ट को बंद कर दिया गया। दूसरी जानिब बरतानिया में भी बर्फबारी से मामूलात ज़िंदगी मफलूज। मगरबी हिस्सों में बर्फबारी, ब्रिस्टल एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल। इंग्लैंड, साउथ वेल्स, बर्मिंघम, कार्डिफ में बिजली की फराहमी मुअत्तल। शदीद मौसमी हालात की वजह से कई ट्रेनें भी मनसूख। उधर सऊदी अरब में आज से बुध तक बारिशों का अलर्ट जारी। सऊदी महकमा मौसमियात के मुताबिक साहली इलाकों में तूफ़ानी बारिश और ज़्यादाबारी मुतवक्के। मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में भी बादल बरसने का इम्कान। मदीना मुनव्वरा के ज़ायरीन के लिए बड़ी खुशखबरी। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत अब साल में 1 से ज़्यादा बार की जा सकेगी। सऊदी वज़ारत हज ने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी के लिए आयद शर्त ख़त्म कर दी। ज़ायरीन मस्जिद नबवी के करीब रहते हुए रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत आसानी से 1 से ज़ायद बार कर सकेंगे। PTI के साथ पसे पर्दा कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। नबानी PTI को बनी गाला भेजने की पेशकश की। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है कि हुकूमत PTI मुज़ाकरात 1 इंच भी आगे नहीं बढ़े। मुतालबात तहरीरी शक्ल में ना आए तो मुश्किलात हो सकती हैं। हुकूमत को कोई परेशानी नहीं, अपना अरसा इक़्तिदार पूरा करेगी। वफाकी वज़ीर अहसन इक़बाल ने कहा, मुआशी एजेंडे पर अमल पैरा हुकूमत की कोशिश है सियासी दर्जा हरारत ना बढ़े। खुलूस से नीयत से मुज़ाकरात कर रहे हैं मगर ताली दोनों हाथों से बजती है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए दुआगो हैं। बोले जो भी बात होगी सबके सामने होगी, पिछले दरवाजे से कुछ नहीं चलेगा। हमारा कोई मुतालबा गैर कानूनी या गैर आइनी नहीं। बानी PTI समेत सियासी असीरान की रिहाई कानून के मुताबिक होगी। साहिबजादा हामिद रजा का कहना है, हुकूमत ने कहा था फैसला साजी का इख्तियार है, तभी हम मुज़ाकरात पर राजी हुए। लगता है आज भी हुकूमत के पास फैसला साजी का इख्तियार नहीं। सलमान अकरम राजा ने कहा, बानी PTI रिहा होंगे तो गुफ्तगू आगे बढ़ाने का माहौल मिलेगा। मुतालबात तहरीरी तौर पर देने में कोई मसला नहीं। बिलावल भुट्टो को वज़ीर-ए-आज़म बनाना वक्त की ज़रूरत है। पीपल्स पार्टी के अलावा मसाइल का हल किसी के पास नहीं। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर कहते हैं, सदर आसिफ अली ज़रदारी मफाहमत के तहत सबको साथ लेकर चल रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने हमेशा मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी हैं। यही वाहिद जमात है जो मुल्क को मसाइल से निकाल सकती है। जिला अस्पताल गालिबन इस मुल्क का सबसे बड़ा अस्पताल है, वो बगैर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के चल रहा है, इसलिए कि जो शख्स को निकाला कहते हैं वो डेपुटेशन पे है। भाई अगर मंडे को ये रिजॉल्व नहीं होता है तो मैं अपॉइंट करूंगा, कंटेम्प्ट मैं करूंगा, आप कहें मुझे आके सजा दे। जिना अस्पताल बगैर सरबराह के चल रहा है, मसला हल ना हुआ तो खुद तैनाती करके तौहीन अदालत कर लूंगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है कि अदालत ने अस्पताल के सरबराह को इसलिए निकाला कि वो डेपुटेशन पर थे। 2 माह हो चुके हैं और केस चले ही जा रहा है। कल तक मसला हल ना हुआ तो वो खुद सरबराह मुकर्रर कर देंगे, चाहे तौहीन अदालत हो जाए। मजीद बोले, कराची के मसाइल उनके पैदा करदा नहीं लेकिन हल करना उनकी जिम्मेदारी है। इम्तिहानी नताइज में बहुत इश्यूज़ हैं, तलबा का नुकसान नहीं होने देंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मैक्रो इकनॉमिक लेवल पर मुआशी तरक्की के लिए कोशां। छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार के फ़रोग़ से मुताल्लिक़ इजलास। शहबाज शरीफ ने कहा, स्मॉल एंड मीडियम लेवल के कारोबार मुल्क की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। पाकिस्तानी सनतों को ग्लोबल सप्लाई चेन का हिस्सा बनाने के लिए संजीदा इक़दाम उठाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म की SMEs के लिए कर्ज की फराहमी मज़ीद आसान बनाने और तरक्की के लिए सूबों से मिलकर इक़दाम करने की हिदायत।
پاکستان کو 40 ارب ڈالرز تک قرض ملنے کا امکان، ذرائع کے مطابق آئندہ 10 سال میں عالمی بینک 20 ارب ڈالر دے گا، باقی 20 ارب ڈالر عالمی بینک کے 2 ذیلی اداروں سے ملیں گے۔ پروگرام کا مقصد نظر انداز شعبوں کو بہتر بنانا ہے۔ رواں ماہ کے وسط میں ورلڈ بینک کے بورڈ آف ڈائریکٹرز سے قرض کی منظوری متوقع۔ قرض پروگرام کی منظوری کنٹری پارٹنرشپ 2025-35 کے تحت ہوگی۔ سندھ میں کرپٹ ترین حکمرانی ہے، صوبائی حکومت نے بدعنوانی کے لیے اپنے ہی ریکارڈ توڑ دیے۔ ایم کیو ایم رہنما فاروق ستار کی صوبائی حکومت پر وار، کہا میٹرک اور انٹر بورڈ میں کراچی کے نوجوانوں کے ساتھ ظلم کیا گیا۔ اندرون سندھ کے نتائج اور کامیابی کی شرح کو زبردستی بڑھایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کو بھی اپنی نااہلی تسلیم کرتے ہوئے مستعفی ہو جانا چاہیے۔ ایلون مسک اسپیس ایکس اور ٹیسلا کے بعد اب تعلیم میں سرمایہ کاری کرنے کو تیار۔ ریاست ٹیکساس میں ایڈسٹرا نامی اسکول باضابطہ طور پر رواں سال کھولا جائے گا۔ پہلے سال میں صرف 21 طالب علموں کو داخلہ ملے گا۔ مسک کا کہنا ہے کہ بچوں کو زندگی بھر کارآمد رہنے والی مہارتیں سکھائی جائیں گی۔ فنڈز کی کمی سے کینسر کے مریضوں کو ادویات کی فراہمی متاثر۔ وفاقی منصوبہ بندی کمیشن کے سفارش پر وزارت صحت نے وزارت خزانہ سے براہ راست فنڈنگ کی صدا کر دی۔ پروگرام خبر کیا ہے نے معاملہ عوام کے سامنے رکھ دیا۔ لاہور میں پرائس کنٹرول مجسٹریٹ اور لائف سٹاک کے ویٹرنری ڈاکٹر کی لوٹ مار کا بھانڈا بھی پھوڑ دیا۔ مناوا میں گرام فروشی کے نام پر شہریوں کو کروڑوں کا جرمانہ، مگر خزانے میں صرف 500 یا 1000 روپے کی رقم جمع کرائی گئی۔ ملتان میں ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفس اور محکمہ صوبائی ہائی وے کی 58 کروڑ روپے کی کرپشن کا انکشاف۔ سابق وزیر اعظم اور پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کی آج 97ویں سالگرہ۔ پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام آج ملک بھر میں تقریبات شیڈول۔ عوامی رہنما ذوالفقار علی بھٹو نے ملک کی تاریخ میں وہ کام کیے جو کوئی نہ کر پایا۔ سب سے بڑا کارنامہ قوم کو متفقہ آئین کا تحفہ دیا، شناختی کارڈ کا اجرا کیا، ووٹ کا حق دلوایا۔ اپنے پیغام میں چیئرمین پی پی بلاول بھٹو نے کہا، ذوالفقار علی بھٹو جمہوریت کے لیے جد و جہد کی سب سے بڑی علامت ہیں۔ سیاسی طور پر مایوس عوام میں نئی روح پھونکی۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا عرس، بھارت کا 400 پاکستانی زائرین کو ویزے دینے سے انکار۔ صرف 100 پاکستانی زائرین کو ویزے دیے گئے۔ ترجمان وزارت مذہبی امور کے مطابق عرس میں شرکت کے لیے 500 پاکستانی زائرین کا کوٹا مقرر ہے۔ 100 زائرین آج واگا کے راستے اجمیر شریف روانہ ہوں گے۔ ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم دورہ پاکستان کے لیے دبئی پہنچ گئی۔ ٹیم کل اسلام آباد پہنچے گی۔ 10 جنوری سے پاکستان شاہینز کے خلاف 3 روزہ پریکٹس میچ کھیلے گی۔ 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز ملتان میں شیڈول ہے۔ جمائمہ گولڈ سمتھ جنوبی افریقہ میں پہاڑ سے پھسل کر زخمی۔ جمائمہ جنوبی افریقہ میں چھٹیاں گزار رہی تھیں۔ جمائمہ خان کی ٹانگوں میں چوٹیں آئی ہیں، ہسپتال میں زیر علاج۔